अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 30 मार्च 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम सच्चाई को लाजमन पकड़ो और हमेशा सच बोलो, क्योंकि सच बोलना नेकी के रास्ते पर डाल देता है और नेकी जन्नत तक पहुंचा देती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नजर डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इन वीडियोस को लाइक करने के बाद दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर दिया करें ताकि वो भी फायदा उठा सकें। सऊदी वज़ारत अमल ने तमाम प्राइवेट कंपनियों को एक बार फिर से खबरदार कर दिया है कि ऑफिसेज बंद होने की सूरत में, जो कि इस वबाई मर्ज की वजह से बंद किए गए हैं, मुलाजमीन की तनख्वाहों में किसी भी किस्म का कोई रद्दोबदल बर्दाश्त या कमी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ना ही इनके काम के दौरानियों को बढ़ाया जाए। कंपनीज के पुराने किए गए कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक ही इनसे काम लिया जाए। 8 घंटे से ज़्यादा अगर कोई भी कंपनी अपने मुलाजमीन से घर पर भी बैठकर काम लेगी तो उसे अलग से मुआवजा यानी कि सैलरी देनी पड़ेगी, जो कि ओवर टाइम कहलाता है, और इनकी तनख्वाहें भी इन्हें टाइम पर दी जाएं। ये वज़ारत अमल की जानिब से सऊदी अरब में मौजूद तमाम प्राइवेट सेक्टर्स की कंपनियों को वाज़ेह हदायत जारी कर दी गई हैं और मुलाजमीन से कहा गया है कि अगर इनकी कंपनी इनके साथ किसी भी किस्म की कोई ज़्यादती करती है तो वो फौरी तौर पर वज़ारत अमल की हेल्पलाइन 19911 पर रुजू करें या हमारी वेबसाइट पर इनकी कंप्लेन करें। ऐसी कंपनियों के खिलाफ सऊदी अरब के कवानीन के मुताबिक सख्त सज़ा दी जाएगी। याद रखें, वो तमाम कफ़ील जो अपने मुलाजमीन को इसी लिहाज से सैलरी नहीं देते वो भी इसी कानून के ज़ुमरे में आते हैं। लिहाजा आप तमाम हजरात को वज़ारत अमल की जानिब से जो अहम हुक्मनामा एलामिया जारी किया गया है इसकी तफसीलात शेयर कर दी गई हैं। याद रखें, 19911 वज़ारत अमल का हेल्पिंग नंबर है। आप इस पर इनसे पूरी मालूमात उर्दू, हिंदी, इंग्लिश, अरबी और दीगर और भी ज़ुबानों में कर सकते हैं। मक्कातुल मुकर्रमा वज़ारत सेहत की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया कि 14 दिन तक मुसलसल निगहदाश्त में रखने वाले 19 अफराद को अब इनके घरों में रवाना कर दिया गया है। इनमें वबाई मर्ज ना होने की तस्दीक हो गई, लिहाजा इसी बिना पर इन्हें यहाँ से घरों पर भेजा जा रहा है। याद रखें, अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी हुकूमत बेहतरीन तरीके से इस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए इक़दामात कर रही है। इस बारे में वज़ारत सेहत ने कहा कि 937 पर अगर खुदा न खास्ता कोई आपको शक और शुबा होता है तो फौरी तौर पर हमें मुतला किया जाए ताकि मुतल्लिका टीमें आकर फौरी तौर पर आपको चेक कर सकें। याद रखें, सऊदी अरब में इस तमाम प्रोसीजर का यानी इस तमाम चेकिंग का और इलाज की कोई फीस नहीं है। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से एक एलामी जारी किया गया है कि अगर किसी भी इदारे या शख्स को इंतहाई ज़रूरत के तहत एक रीजन से दूसरे रीजन, जो कि पाबंदी लगने के बाद बिल्कुल बंद कर दिए गए हैं, मूव करना चाहते हैं, यानी वो दूसरे रीजन्स में आना जाना चाहते हैं, तो इसके लिए उन्हें उनके ईमेल एड्रेस जो कि roc@psc.moi.gov.sa है, इस पर राब्ता करना होगा और तमाम मालूमात फराहम करनी होगी। अगर इदारा समझेगा कि इनको इस बारे में कोई इजाजतनामा जारी किया जाए तो इजाजत दी जाएगी, अदरवाइज किसी और जराए से अगर वो कोई इजाजत हासिल करेंगे तो वो काबिल कबूल नहीं होगी। और जो भी शख्स इस पाबंदी का, जो कि सऊदी हुकूमत ने अभी शाही फरमान के बाद जारी की है, इस पर अमल नहीं करेगा तो 10,000 रियाल जुर्माना और 20 दिन की जेल हो सकती है। हाइल रीजन से खबर आई है कि वज़ारत तजारत ने हाइल में खुफिया गोदाम से 10 लाख से जायद हफाजती मास्क बरामद कर लिए हैं। सिक्योरिटी इदारों का कहना है कि ये गोदाम एक एजेंट ऑनलाइन चला रहा था। गोदाम में मौजूद जखीरा किए गए मास्क जब्त करके मुनासिब कीमत पर मार्केट के हवाले भी कर दिए गए हैं, जो कि वज़ारत तजारत का एक बेहतरीन इक़दाम है। गोदाम के मालकान को हिरासत में लेकर तफ्तीशी इदारों के हवाले कर दिया गया है। सऊदी हुकाम का इस बारे में कहना है कि तमाम कस्टमर्स यानी सार्फिन
ایسی غیر قانونی سرگرمیوں کے بارے میں ہمیں فوری طور پر اطلاع دیں۔ ہماری ٹیمیں 24 گھنٹے کارروائی کے لیے بالکل تیار بیٹھی ہیں۔ یاد رکھیں، وزارت تجارت کا ہیلپنگ نمبر 1900 یعنی 1900 ہے۔ اس پر آپ فری میں کال کر کے کوئی بھی ایسی مشکوک سرگرمی کے بارے میں بتا سکتے ہیں جہاں پر آپ کو کسی بھی مارکیٹ میں، چاہے بقالہ ہے یا سپر سٹور ہے، وہاں پر قیمت زیادہ لگ رہی ہے یا کسی شخص نے کوئی ذخیرہ اندوزی کی ہے تو فوری طور پر اطلاع دیں۔ یہ آپ تمام حضرات، چاہے سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی، اولین ذمہ داری ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ پولیس نے غیر اخلاقی ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد 2 خواتین سمیت 12 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ویڈیو کے وائرل ہوتے ہی فیلڈ کنٹرول کی ٹیم نے نشاندہی کر کے تمام ملوث افراد کی تلاش شروع کر دی تھی۔ اس ویڈیو میں ایک شخص فخریہ انداز میں غیر اخلاقی حرکت کا اعتراف کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ پولیس انتہائی کم وقت میں اس ویڈیو میں شامل تمام افراد کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ویڈیو کلپ جاری کرنے والا ریاض کے ایک ہوٹل میں نشے کی حالت میں بیٹھا ہوا ہے۔ غیر اخلاقی زبان اس نے استعمال کی۔ اس ویڈیو کے بعد یہ شخص ریاض کے مختلف محلوں میں رہائش بدلتا رہا۔ سراغ رساں ٹیم کی مدد سے اسے مشرقی ریاض کے القدسیہ محلے کے ایک مفروشے سے ایک خاتون کے ساتھ پکڑ لیا گیا ہے۔ ابتدائی تفتیش میں یہ بات پتہ چلی ہے کہ اس معاملے میں مزید 10 افراد بھی شامل ہیں اور یہ سب کے سب شہری ہیں۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے نشہ اور شراب اور دیگر اشیاء بھی برآمد کی گئی ہیں۔ تمام افراد کو گرفتار کر کے مزید تفتیش کے لیے متعلقہ ادارے کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں اس طرح کی غیر اخلاقی حرکات کرنا کسی صورت میں بھی گنجائش نہیں ہے اور ایسے تمام افراد جو کہ غیر اخلاقی یا دیگر غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث پائے جاتے ہیں، سخت سزا اور جرمانے کیے جاتے ہیں۔ دوستو، موجودہ حالات میں کچھ لوگ اپنی شیطانی حرکتوں سے باز نہیں آتے اور منافع خوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر کچھ جگہ پر بہت اچھے ادارے اور لوگ بھی موجود ہوتے ہیں۔ جیسے میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب میں کچھ سرمایہ کاروں نے اپنی دکانوں کے کرائے لینے سے انکار کیا ہے کیونکہ موجودہ حالات میں جو ان کے کرایہ دار ہیں وہ اپنا بزنس جاری نہیں رکھ پا رہے اور ان کے کرائے لینا ان سے کھلی زیادتی ہوگی۔ سعودی عرب کے اہم فاسٹ فوڈ میک ڈونلڈ نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا کہ سعودی عرب میں جتنے بھی میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹڈ ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز یا دیگر میڈیکل سٹاف اس موذی مرض سے کرنے میں مصروف ہے، 24 گھنٹے میک ڈونلڈ ان کو کھانے پینے کی فری میں سہولیات فراہم کرے گا، جو کہ میک ڈونلڈ کا ایک بہترین اقدام ہے جسے اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ میک ڈونلڈ کی انتظامیہ نے مزید کہا کہ پوری مملکت میں 1500 سے زائد ہماری برانچز ہیں۔ ان برانچز 24 گھنٹے یہ سہولت فراہم کریں گی اور متعلقہ ہاسپٹل یا دیگر جہاں پر بھی میڈیکل ٹیمیں اس موذی مرض سے عوام کو چھٹکارا دلانے کے لیے کام کر رہی ہیں، وہاں پر ہماری سروسز انہیں خود مہیا کی جائے گی۔ مملکت میں پروازوں کی بندش کی وجہ سے سعودی ایئر لائن نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مسافر طیارے بعض ممالک کے لیے کارگو سروس کے طور پر بھی چلائے جائیں گے۔ طیارے سعودی کارگو کمپنی کے تعاون سے کارگو کی سروس فراہم کریں گے۔ اس فیصلے کے بعد سعودی ایئر لائن کے طیارے جو اس وقت مالی مشکلات کا شکار تھے، دوبارہ سے منافع بخش کاروبار میں شامل ہو جائیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ کارگو سروس بھی بڑے پیمانے پر ممکن ہو سکے گی، جس سے مملکت میں کسی بھی چیز کی قلت کے پیدا ہونے کے امکانات اب زیرو ہو چکے ہیں۔ وزارت تجارت اس بارے میں پہلے ہی اعلامیہ کر چکا ہے کہ الحمدللہ سعودی عرب میں تمام ضروریات زندگی الحمدللہ وافر مقدار میں موجود ہے، کسی کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ سعودی ایئر لائن کی اس کاوش کے بعد جو اس نے اپنے مسافر طیارے کارگو سروس کے لیے استعمال کرنے شروع ہوئے ہیں، اس بارے میں مزید مثبت پہلو سامنے آیا ہے۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے اپنے تمام اکاؤنٹ ہولڈرز، جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی دونوں ہی شامل ہیں، کے لیے آن لائن خدمات پر لی جانے والی فیس 6 ماہ کے لیے معاف کر دی ہے۔
बैंक बैलेंस कम से कम हद से भी कम हो जाने पर लगने वाली फीस भी अब अगले 6 महीनों तक नहीं ली जाएगी। सऊदी अरबियन मॉनिटरिंग अथॉरिटी, जिसे समा कहा जाता है, उन्होंने कहा कि क्रेडिट कार्ड पर ली जाने वाली फीस और मुनाफे का भी जायजा लिया जा रहा है। मौजूदा इक्तिसादी हालात की वजह से मुनाफे की शरह भी कम से कम कर दी जाएगी। समा ने तमाम बैंकों को तरसील ज़र यानी कि ट्रांसफर, जो मनी ट्रांसफर की जाती है, या ऑर्डर मनसूख करने वाले अकाउंट होल्डर से भी जिसमें गैर मुल्की करेंसी भेजने पर ली गई फीस भी वापस करने की हदायत जारी कर दी हैं। इस तरह किसी अकाउंट होल्डर ने सफर के लिए जो रिजर्वेशन कराया होगा या रिजर्वेशन किसी भी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से की गई होगी तो उस पर भी अब फीस नहीं ली जाएगी, जो कि सऊदी हुकूमत का एक बेहतरीन इकदाम है, क्योंकि मौजूदा हालात में इस तरह से फैसलों से अवाम को सहूलियात ही मिलती हैं। रियाद की तारीख में सबसे बड़ी डकैती, जिसमें 14 लाख रियाल मुख्तलिफ 11 अफराद ने, जिनका ताल्लुक सऊदी अरब और दीगर 4 से 5 कंट्रीज से था, इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। सिक्योरिटी इदारों ने कहा कि फरवरी के आखिरी दिनों में 14 लाख रियाल की एक ATM से डकैती की गई, जिसमें 11 अफराद शामिल थे, जिसमें 4 मिस्री, 4 बल्गारिया के, 1 रूस, 1 मालदीव और 1 सऊदी शहरी शामिल था। इन तमाम अफराद को सिक्योरिटी इदारों ने इंतहाई महारत और जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके गिरफ्तार कर लिया है और दीगर ममालिक से भी राब्ता करके इन तमाम अफराद से मुतल्लिका रकम भी पकड़ ली है। तमाम कार्रवाई ये जाहिर करती है कि सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारे इंतहाई पेशेवराना तरीके से अपना काम सर अंजाम देते हैं। यकीन जाने दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक से ज़्यादा अमन व अमान सऊदी अरब में इसी पेशेवराना और बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर ही मुमकिन हुआ है।